FIR नहीं काटी अपने फोन पे? वो दिखाएं जरा। अभी आप देखें खादिम कहाँ गए? अभी भाई वो निकाल रहे हैं। मुनीर अहमद साहब जिम्मेदार एहलकार हैं यहाँ के। मुनीर साहब कब से हैं आप यहाँ पे इस थाने में? सर अभी मेरे को 2-2.5 अच्छा, तो तफ्तीशी अफसर अपॉइंट हो गया? सर वो इंस्पेक्टर इकबाल नियाजी साहब हैं हमारे। अच्छा, वो नियाजी साहब किधर हैं? सर वो अभी तफ्तीश के लिए गए होंगे, है ना? हाँ। SHO साहब कौन है? सर इंस्पेक्टर मोहम्मद फारूक सत्ती साहब हैं। ये 1261 FIR। अच्छा। और हमारे SHO की तरफ से है और इसमें पूरे हालात लिखे हैं जो। अच्छा, मुझे बताएं कि दफा कौन कौन सी लगाई है? 147, 148, 149, 160, 353, 324, 427, 435, 36, 395, रीड विद 7 ATA एंटी टेरर। इसमें को 302, 306, 307 हमें इतने लोग मारे गए, वो नहीं काटी आपने? सर वो हमारे इलाके में कोई ऐसा वाक़या नहीं हुआ कि बंदा जख्मी हुआ हो और उसकी FIR में। ये कितनी एम्बुलेंसें खड़ी हैं अभी भी बात? सर वो खड़ी है। उनका रिकॉर्ड क्या कहता है, कितने जख्मी हुए? सर हमारे रिकॉर्ड में कोई बंदा जख्मी नहीं हुआ सिवाय हमारे 2 पुलिस वालों। आप कहाँ थे उस दिन जब ये हुआ? सर मैं भी इधर ही था। अच्छा, तो वो लोग तो सारे कहते हैं कि पुलिस और रेंजर्स जो पीछे खड़े रहे, उन्होंने कुछ नहीं किया? नहीं सर। आपने कुछ किया? सर हम नहीं, अगर सर हम लोग सीधे अगर स्टेट फायर वगैरह करते तो मातमी जुलूस आ रहा था, उसमें काफी नुकसान हुआ था। जुलूस सर बिल्कुल सामने आ रहा है। नहीं सर नहीं था। नहीं था वो मातमी जुलूस किधर था? सर मातमी जुलूस बिल्कुल साथ साथ ही किधर था? यही सर अपने इलाके में। यहाँ से कितनी दूर था? सर नजदीक ही था, सामने नजर आ रहा था। यानी इधर आग लगाने वाले पे पकड़ा नहीं जा सकता था उसको? किसको? आपने सिर्फ फायर मारना था कि पकड़ने की भी कोशिश की? सर हम लोगों ने हवाई फायरिंग की है। नहीं करी हवाई फायरिंग हम ठीक कह रहे थे, हवाई फायर कर लो ताकि लोग उससे मुंतशिर हो जाए, लेकिन कुछ भी नहीं सुना। मुझे अभी एक साहब ने बताया कि आप IG साहब को पूछो कि हमें इस्लाह दिया था या खाली स्टिकर दी थी। ये चैम्बर को कॉमर्स में जो नीचे सेल लगा हुआ है उसके अंदर एक पुलिस वाला बैठा हुआ है। अरे ये बताया ऐसा करते हैं मुनीर साहब, हम ये मान लेते हैं कि ये सारे झूठ बोल रहे हैं। क्या वजह, झूठ क्यों बोल रहे हैं? नहीं सर अभी हम लोग तो नहीं झूठ बोल रहे हैं। हमारा क्यों है ये? सर हमारी FIR में भी हमने ये लिखा है कि हमने हवाई फायरिंग किया है। एक मिनट, आपने हवाई फायरिंग जब की है? जी सर। तो कौन से वेपन की है? सर हमारा सरकारी वेपन था SMG। तो उसके शेल्फ भी होंगे जो आप जमा कराते हैं बाकी माल खाने में, कितने वो कितने जमा कराए हैं उसकी रिपोर्ट? सर उसकी रिपोर्ट सर इन्वेस्टिगेशन शोभा तो आपने फायरिंग की है तो आपको पता है ना, आपने जमा करानी है सर। उस टाइम आपके जिम्मे आना है। सर उस टाइम पे इतनी अफरा तफरी थी, इतनी पब्लिक थी। बाबा 4 दिन हो गए इस बात को, मैं तो चौथे दिन इसलिए आया हूँ ताकि सारा काम हो गया और मैं तारीफ करूँ आपकी आके। सर हमारे थाने की हिस्सा है ट्रैफिक पुलिस चौकी, उस तक दहशतगर्द या जो शरपसंद थे वो पहुंचे हैं, उन्होंने हमारी पुलिस चौकी को आग लगाई है। मेरे सवाल बड़ा सिंपल है। जी सर। आपने कोई रपट दी है कि हमने कितने हमारे पास गोल पड़ी हैं, कितने हवा में फायर किए हमने? सर ये उसी रोज की FIR है, उसमें पूरी तफसील तो नहीं आ सकती है, मगर ये जरूर हमने लिखा है कि हमने हवाई फायरिंग की और उसमें हवाई फायरिंग आप हवा में कर रही है ना? सर मुझे बताएं शेल कहाँ है आपके? आपने जमा तो करानी होती है ना अगर आप फायरिंग करते हैं? वो हिसाब किधर है? जब यानी आपसे किसी ने पूछा नहीं, IG ने, CCPO ने, आपके DIG ने, ये सारे आपको ये इजाजत देते हैं कि खुले आम आप जितनी मर्जी फायरिंग कर लें, उसका कोई हिसाब नहीं है? सर हमारे DIG साहब की सुपरविजन में सारा काम। IG आए हैं इस थाने में? सर बिल्कुल आए हैं, उसी रोज उसी टाइम आ गए। तो ये IG सवाल नहीं पूछे थे जो मैंने आपसे पूछे? सर वो खुद वहाँ पर गए हैं, मौके पर। IG ने भी हवाई फायरिंग की है? नहीं सर IG ने नहीं की है फायरिंग, CCPO ने बाद में है जब कुछ हालात कुछ आपको मना किया गया था कि आपने फायर नहीं करना, कि आपने अपना खुद अकल? नहीं सर मैं जी मेरे सामने आप क्योंकि SHO साहब थे, DSP साहब थे, सब खड़े, मैं हाथ जोड़ रहा हूँ कि आप खोला अल्लाह के वास्ते फायर करें, हवाई फायर करें, भाग जाएंगे। कहते हमें इजाजत नहीं मिली पीछे से। सर मैंने तो ये नहीं कहा। और हमारे वो शहीद भी हो जाना तो कोई परवाह नहीं है, मेरे बहन भाई भी बच्चे, मगर ये आपका झूठ नहीं देता है। झूठ ना बोलो, कब्र के हिसाब से डरो, अल्लाह के हिसाब से डरो। जो आप कह रहे हो कब्र में नहीं जाना है, नहीं तो सिर्फ इनको इंसान ऐसी मर जाएंगे, पड़ जाएंगी।
اب مجھے صرف وہ رپورٹ دکھائیں جو آپ نے اپنے مال خانے میں جمع کرائی ہے کہ اتنے میں نے فائر کیے ہیں کھانے والوں نے اور یہ اس کے خالی کارٹریج. سر یہ دیکھیے آپ اس میں وہ خالی تعداد کا ہے سر تعداد تو اس میں نہیں ہے تو پھر یہ انکمپلیٹ ہوئی نا. سر یہ دیکھیے آپ اس میں فائرنگ کا ایف آئی ہے اس میں. آر تھانے کی ایف آئی آر اور ڈاکٹر کا نسخہ میں نہیں پڑھ سکتا. سر میں پڑھ کے بتا دیتا نہیں آپ اس کو چھوڑیں, مجھے آپ صرف وہ بتائیں جو میں آپ سے پوچھ رہا ہوں. سر وہ اس کا کوئی تفصیل میرے پاس نہیں ہے. اچھا وہ کب تک آئے گی؟ سر یہ انسپیکٹر اقبال نیازی صاحب ہے شعبہ تفتیش سے. یہ پولیس کا ہوٹر ہے کہ ایمبولینس کا سائرن ہے؟ سر میں اندر بیٹھا ہوں, مجھے کیا اندازہ اس میں یہ ایمبولینس کا ہوگا. یہ ایمبولینس کا نہیں ہے, یہ پولیس کا ہے. یہ کون ہے یہاں پہ؟ میں تو سر اندر آپ کو بیٹھا تھانے میں وی آئی پی ٹریفک کا پتہ ہوگا نا. سر میں تو یہاں بیٹھا ہوں, میں آپ کے سامنے ان کی ایف آئی آر لانچ کر رہا ہوں اور باہر ابھی آپ کے سامنے یہ کتنی پبلک کھڑی ہے, مجھے تو باہر نظر ہی نہیں آ رہا ہے کہ بھائی باہر کیا ہو رہا ہے. ایسے جو صاحب کہاں ہیں؟ سر وہ انتظام ڈیوٹی پر گیا تھا. اچھا وہ کدھر ہے؟ سر وہ ہیلی پیڈ پہ کوئی سیکورٹی ڈیوٹی ہے. اس کون آ رہے ہیں ہیلی پیڈ پہ؟ شاید کوئی جا رہا ہوگا سر, مجھے اس چیز کا وہ بالا ہی چلے. یعنی آپ لوگ ہیلی پیڈ کی ڈیوٹی کرنے کے لیے حاضر ہیں, وی آئی پی ڈیوٹیاں کرنے کے لیے 7 گاڑیوں کے لیے گھوڑوں کی طرح بھاگنے کے لیے آپ حاضر ہیں. یہاں پہ ڈاکوؤں کو آپ نہیں پکڑ سکتے. آپ کی نفری کتنی ہے تھانے کی؟ سر ہماری نفری تقریباً 70 کے قریب ہوگی. اور یہ سامنے 2 تھانے ہیں بیسیکلی. 2 تھانے سر. تو دونوں کی نفری کتنی ہے؟ سر وہ تو ان کا اندازہ ہوگا. میٹھا تو یعنی ساتھ ہے نا آپ لوگ؟ سامنے ہے سر, سامنے ایک ہی بلڈنگ میں ہے. جی سر ایک ہی. تو تقریباً 150 پولیس والوں نے ایک آدمی نہیں پکڑا. نہیں سر. ایک منٹ, آپ نے پکڑا کوئی آدمی؟ نہیں سر. کیوں, واقف تھے, رشتے دار تھے؟ نہیں سر ایسی بات نہیں ہے. کچھ لوگ پکڑے ہوئے ہیں جو وہ سر کوئی انویسٹیگیشن والوں کے پاس ہیں. ابھی آپ کہہ رہے ہیں ابھی آپ کہہ رہے ہیں کچھ پکڑے نہیں اس کے. ایک منٹ, نہیں سر. کیا کرتے ہوئے پکڑا آپ لوگوں کو؟ سر یہ جلاؤ گراؤ وغیرہ کے حوالے سے. ان کے نام لکھے اس میں؟ سر اس میں تو نام معلوم کے یعنی اس میں کسی کو آپ نے جلاؤ کرتے ہوئے پکڑا اس کے نام پہ پرچہ نہیں کاٹا آپ نے؟ سر وہ بعد میں پکڑے گئے ہوں گے. ہم نے تو ایف آئی آر. یہ آپ کو کس نے, ہوم منسٹر نے یہ ڈائریکشن دی ہے کہ اس طرح کا کام کرنا ہے؟ نہیں سر. ہوم منسٹر نے کیا کہا آپ کو کہ تم نے مسکرینٹس کو نہیں پکڑنا؟ کس کے انڈر آتی ہے پولیس؟ سر وہ وزیر داخلہ کے اندر میں آتی ہے. وزیر داخلہ کہاں تھے اس وقت؟ آپ کی نیند خراب کر رہے ہیں, آپ تھانے کے اندر سو رہے ہیں. بڑی مہربانی ہے آپ کی, میں نے آپ کو سلام کرنا ہے, میں ان کو سلوٹ کرنا ہے. نہیں یہ تھانے میں سو رہے ہیں, اتنے فرض شناس افسر ہیں آپ, مبارک ہو آپ کو. جس طرح آپ ہمارے حکمران سو رہے ہیں, وزیر داخلہ سو رہے ہیں, اسی طرح آپ بھی سو رہے ہیں. نہیں آپ بھی سوئیں, مجھے بتائیں میں گندہ بھیجوں مالش کرنے والا, دبانے والا؟ جھوٹ بولتے ہوئے شرم نہیں آتی؟ ایسے بیٹھا ہوا ہوں, سو نہیں رہا ہوں. آپ نے شوٹ کر لیا نا, کیمرے میں ہے؟ ہاں میرے پاس کیمرے میں ہے آپ کا سونا. میں نے یہ صرف میں نے آپ سے معذرت کرنی ہے, آپ کی نیند ہم نے آپ کی مالشیا بھجواؤں کوئی؟ میں بیٹھا ہوا ہوں, تیل کی مالش کروائے گا, سر کی اپنا اچھی طرح چاپی لگائے گا. اصل میں پولیس والے تھانوں میں بیٹھ کے جب سو رہے ہوں اور بے شرمی سے سو رہے ہوں تو پھر یہی حال ہوگا یہاں پہ. فائر بریگیڈ بلائی جائے. فائر بریگیڈ جو آئی تھی ان کو انہوں نے کہا جو فائر بریگیڈ گئی ہے اس کو دوبارہ بلایا جائے.